बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आई होप आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है ट्रांसेंडेंटलिज्म। आज हम ट्रांसेंडेंटलिज्म मूवमेंट को डिस्कस करेंगे, इसके इंट्रोडक्शन को देखेंगे, डेफिनेशन, ओरिजिन की बात करेंगे, सेल्फ रिलायंस का कॉन्सेप्ट जो है इसको डिस्कस करेंगे, उसके अलावा कैरेक्टरिस्टिक्स को डिस्कस करेंगे। आज की वीडियो भी इंग्लिश लिटरेचर के स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। अगर आप स्टूडेंट हैं या फिर आप किसी भी कम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करें तो वीडियो को पूरा वॉच करें ताकि आप लोगों का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। ट्रांसेंडेंटलिज्म मूवमेंट की डेफिनेशन को देखने से पहले हम इसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देखते हैं। इट इज़ एन अप्रोच टू फिलोसफिकल, स्पिरिचुअल, आर्टिस्टिक, लिटरेचर एंड अ वे ऑफ लिविंग। स्टूडेंट्स, ये मूवमेंट ना सिर्फ लिटरेचर में आई थी बल्कि ये मूवमेंट रिलीजियस में और फिलोसफी में भी आई थी, आर्ट में भी आई थी। ठीक है, ये मूवमेंट यूनाइटेड स्टेट के छोटे से इलाके न्यू इंग्लैंड से शुरू हुई थी और ये 1836 से लेके 1846 तक रही थी, यानी कि 10 ईयर्स के लिए ये मूवमेंट आई थी। ये मूवमेंट बोस्टन मिनिस्टर के एक ग्रुप से शुरू हुई थी। इट वाज अ रिएक्शन अगेंस्ट एज ऑफ रीजन। स्टूडेंट्स, ये मूवमेंट एक रिएक्शन था अगेंस्ट एज ऑफ रीजन। एज ऑफ रीजन की जो कंट्रोल था, एज ऑफ रीजन की जो वैल्यूज़ थी, जो डोमिनेशन थी, उसके अगेंस्ट ये एक रिएक्शन था। ठीक है, अभी हम इसकी डेफिनेशन को डिस्कस करते हैं। ट्रांसेंडेंटलिज्म इज अ फिलोसफी दैट असर्ट्स द प्राइमेसी ऑफ द स्पिरिचुअल एंड ट्रांसेंडेंटल ओवर द मटेरियल एंड एम्पिरिकल। स्टूडेंट्स, ट्रांसेंडेंटलिज्म एक ऐसी फिलोसफी है जो ये दावा करती है कि इंसान खुद के लिए काफ़ी है। ठीक है, इस फिलोसफी के अकॉर्डिंग स्पिरिचुअलिटी और ट्रांसेंडेंटल बेहतर है। ठीक है, मटेरियलिज्म के बजाय दुनियावी चीज़ों को, दुनियावी मादों को अपोज करती है ट्रांसेंडेंटलिज्म। ट्रांसेंडेंटलिस्ट्स के अकॉर्डिंग मटेरियलिज्म के पीछे भागना बेहतर नहीं है बल्कि एक बुरा काम है। ट्रांसेंडेंटलिज्म वाज अ 19th सेंचुरी पॉलिटिकल मूवमेंट। जैसा कि हमने पहले बात की कि ये एक मूवमेंट जो थी ट्रांसेंडेंटलिज्म, ये सिर्फ लिटरेचर में नहीं आई थी बल्कि ये रिलीजियस में आई थी, फिलोसफी के अंदर भी आई थी और इसको आर्टिस्टिक मूवमेंट भी कहा जाता है। ठीक है, ये मूवमेंट एक पॉलिटिकल मूवमेंट भी कहलाती है। ट्रांसेंडेंटलिस्ट बिलीव रखते हैं कि जो असल हकीकत है, जो ट्रू रियलिटी है, जो मावराई हकीकत है, वो फिजिकल वर्ल्ड से बियॉन्ड है। ठीक है, ट्रांसेंडेंटलिज्म मूवमेंट जो है ये इंडिविजुअल की डिग्निटी के ऊपर फोकस करती है। ठीक है, और एक सिंपल और माइंडफुल लाइफ को एडवोकेट करती है। मींस अब इंसान अपनी 5 सेंसेस के थ्रू, अपने माइंड के थ्रू जो नॉलेज हासिल करता है वो नॉलेज उसके लिए काफ़ी है। ठीक है, इंसान अपने आप में एक बेहतरीन मखलूक है, उसे किसी भी इंस्टीट्यूशन की, किसी भी सोसाइटी की, किसी भी रिलीजन की ज़रूरत नहीं है। इंसान अपना अच्छा बुरा खुद जानता है और उसे किसी दूसरी चीज़ पर डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं है। ट्रांसेंडेंटलिस्ट ह्यूमन स्पिरिट की पावर पे बिलीव रखते हैं। इनके अकॉर्डिंग इंसान खुद डाइविनिटी के साथ डायरेक्ट रिलेशन कायम कर सकता है। वो रिलेशन किस तरह से कायम कर सकता है? नेचर के थ्रू, नेचर को फील करके, अपनी 5 सेंसेस के थ्रू, अपने माइंड को यूज़ करते हुए, अपनी स्पिरिचुअलिटी के थ्रू वो खुद डाइविनिटी से रिलेशन कायम कर सकता है। ट्रांसेंडेंटलिस्ट कहते हैं कि इनको किसी भी चर्च की ज़रूरत नहीं है, किसी मंदिर की ज़रूरत नहीं है, किसी भी इंस्टीट्यूशन की ज़रूरत नहीं है। वो अपनी रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी है उस पर फोकस करके नेचर से मिलकर भी अपनी स्पिरिचुअलिटी को इन्हेंस कर सकते हैं। आई होप आपको यहाँ तक ट्रांसेंडेंटलिज्म की समझ आई होगी। अभी हम इसके ओरिजिन की बात करते हैं। ट्रांसेंडेंटलिज्म मूवमेंट की ओरिजिन की बात करें, ट्रांसेंडेंटलिज्म वर्ड जो है ये लातीनी जुबान के लफ्ज़ ट्रांसेंडरे से निकला है, जिसका मतलब है क्लाइंब ओवर या बियॉन्ड। बियॉन्ड का, क्लाइंब ओवर का क्या मतलब है? परे होना, दूर होना, पार होना, मींस बियॉन्ड होना। ये मूवमेंट 19th सेंचुरी में स्टार्ट हुई थी। 1836 के अंदर कुछ मेन प्रोमिनेंट रिफॉर्मिस्ट्स जो थे, मिनिस्टर्स जो थे, राइटर्स का एक ग्रुप कैम्ब्रिज मैसाचुसेट्स के अंदर इकट्ठा हुआ और उन्होंने एक सिंपोजियम प्लान किया। सिंपोजियम क्या है? सिंपोजियम एक सोशल गैदरिंग को कहते हैं जहाँ पर इंटेलेक्चुअल आइडियाज़ को डिस्कस किया जाता है। इस सोशल गैदरिंग के लीडिंग फिगर थे राल्फ वाल्डो एमर्सन। उन्होंने वहाँ पर एक क्लब बनाया और फिर उस क्लब को द ट्रांसेंडेंटलिस्ट क्लब का नाम दिया गया। स्टूडेंट्स, ये तमाम राइटर्स, जैसा कि इनमें हमारे पास सरे फहरिस्त आते हैं, राल्फ वाल्डो एमर्सन, हेनरी डी थॉरो, मार्गरेट फेलर, वाल्ट विटमैन, एमिली डिकन्सन, एडगर एलन पो, ये राइटर्स इस क्लब में आते थे और रीज़न की बात करते थे, लॉजिक, स्पिरिचुअलिटी और ट्रुथ की बात करते थे। ठीक है, और यहाँ से ही स्टूडेंट्स इस मूवमेंट का आगाज़ हुआ, यहाँ से ही ट्रांसेंडेंटलिज्म मूवमेंट शुरू हुई। अभी हम इस मूवमेंट को मज़ीद समझने के लिए इसकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स को डिस्कस करते हैं ताकि हमें इस मूवमेंट की अच्छे से समझ आ सके। स्टूडेंट, सबसे पहले हमारे पास है इंडिविजुअलिज्म। इंडिविजुअलिज्म क्या है? एम्फसाइजिंग दैट ईच इंडिविजुअल इज़ यूनिक एंड शुड बी इंडिपेंडेंट इन देयर थॉट्स एंड बिलीव्स।
ٹرانسینڈنٹلزم موومنٹ ایمفسائز کرتی ہے کہ ہر فرد یونیک ہے اور اسے اپنے تھاٹس اور بلیفس میں انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے. ٹرانسینڈنٹلزم کے اکارڈنگ ایک انڈیویجول سوسائٹی کی ڈیمانڈ سے فری ہونا چاہیے, یعنی کہ اس کے اوپر کوئی بھی پریشر نہیں ہونا چاہیے کسی بھی عقیدے کے حوالے سے, ریلیجن کے حوالے سے, کسی بھی انسٹیٹیوشن کے حوالے سے, سوسائٹی کے حوالے سے اس کے اوپر کوئی بھی پریشر نہیں ہونا چاہیے. وہ سوسائٹی کی ڈیمانڈ سے فری ہونا چاہیے. وہ خود کو نیچر سے اٹیچ کرے, خود کی بیس پر ایکسپلوریشن شروع کرے اور سولیٹیوڈ میں رہے. ایک انسان, ایک فرد خود ہی خود کے لیے کافی ہے. انڈیویجول کو سیدھے راستے پر لانے کے لیے یا زندگی کی اونچ نیچ سکھانے کے لیے ٹرانسینڈنٹلزم کے اکارڈنگ کسی بھی مذہب کی, کسی چرچ کی, کسی انسٹیٹیوٹ کی اتھارٹی کی ضرورت نہیں ہے. اس کی انر اسپرٹ جو ہے, اس کی انر اسپریچول اس کے لیے کافی ہے. وہ خود اپنا اچھا برا جان سکتا ہے, خود وہ خدا کے نزدیک ہو سکتا ہے, خود وہ لائف کو انڈرسٹینڈ کر سکتا ہے. تو اوپر کسی بھی قسم کا سوسائٹل پریشر نہیں ہونا چاہیے, یعنی کہ انڈیویجول پہ فوکس کرتی ہے, انڈیویجولزم کے اوپر اس کا ایمفسائز ہے. اسپریچولزم کیا ہے؟ اسپریچولزم مینز روحانیت, گیونگ امپورٹنس ٹو اسپریچول ایکسپیرینسز دیٹ اسٹیبلش اے ڈائریکٹ کنیکشن بٹوین دا ہیومن سول اینڈ ڈیوائن. ٹرانسینڈنٹل رائٹرز اور یہ موومنٹ ایک انسان کی انہیرنٹ گڈنس اور اس کی سول کی پیورٹی پہ بلیو رکھتے ہیں, کیونکہ اسپریچولیٹی کسی بھی چیز سے نہیں آ سکتی, ٹھیک ہے, یہ خود کی ریفلیکشن سے آتی ہے, نہ کہ یہ بکس پڑھنے سے یا کسی بھی آرگنائزڈ ریلیجس پہ عمل کرنے سے آتی ہے, بلکہ ایک انسان خود جو ہے وہ اپنے ریفلیکشن سے ہی اس کے اندر اسپریچولیٹی آ سکتی ہے, ٹھیک ہے. نیکسٹ کیریکٹرسٹک ہے موسٹ امپورٹنٹ, نیچر. Transcendentalists viewed that nature as divine expression and highlighted its importance in their writing and philosophies. Transcendentalism movement کو فالو کرنے والے نیچر کو ڈیوائن ایکسپریشن سمجھتے ہیں, ٹھیک ہے, اور اپنے ورکس میں, تھیریز میں نیچر کو بہت زیادہ امپورٹنس دیتے ہیں. نیچر کو اسپریچول انسائٹ کا ذریعہ سمجھتے ہیں, کیونکہ نیچر کو بس فیل کر سکتے ہیں اور اپنے اندر اتار سکتے ہیں, اسے ایکسپیرینس کر سکتے ہیں, اور ایک انڈیویجول کا نیچر سے کنیکٹ اس کی پرسنل گروتھ کے لیے اور اس کی انڈرسٹینڈنگ کے لیے بہت ضروری ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ مانا جاتا ہے کہ ایک انسان جب نیچر سے ملتا ہے تو اس کے اندر اسپریچولیٹی آتی ہے اور وہ زندگی کو اچھے طریقے سے سمجھ سکتا ہے. نیکسٹ کیریکٹرسٹک ہے نان کنفرمٹی. نان کنفرمٹی کیا ہے؟ دس موومنٹ چیلنج دا کنونشنل نارمز اینڈ انسٹیٹیوشنز ان سوسائٹی, انکریجنگ انڈیویجولز ٹو ایکٹ اکارڈنگ ٹو دیئر انر وائس اینڈ بلیفس. اب آپ کو اس کی اتنی سمجھ آئی ہوگی کہ یہ انسان کے انر بلیفس اور انر وائس کو امپورٹنس دیتی ہے, ٹھیک ہے, اس کو انکریج کرتی ہے. ٹرانسینڈنٹل موومنٹ میں کنونشنل نارمز کو اور انسٹیٹیوشنز کو ریجیکٹ کیا گیا ہے اور انڈیویجول کو انکریج کیا گیا کہ وہ اپنے اندر کی آواز سنیں, اپنے بلیفس کے مطابق عمل کریں, سوسائٹی کا دباؤ یا رسم و رواج یا روایات کو فالو نہ کرے اور نہ کسی مولوی یا قاری کی باتوں کو امپورٹنس دے, بلکہ خود کی آواز کو سنیں, خود کی انر وائس کو سنیں. نیکسٹ کیریکٹرسٹک ہے آئیڈیالزم. آئیڈیالزم کیا ہے؟ Transcendentalists held that idealistic views. Believing in the inherent goodness of people and nature, they aimed to reform society and promote social change based on these ideals. Transcendentalists جو ہیں یہ idealistic views رکھتے ہیں, انسان کی inherent goodness پر یقین رکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ انسان ایک ideal society بنائے جس میں وہ خوش رہ سکے. جیسا کہ ہم نے پڑھا کہ ایج آف ریزن کے ریئیکشن میں یہ موومنٹ آئی تھی, تو ریئیکشن ہی یہ تھا کہ اس ٹائم پہ لوگوں کو کنٹرول کیا جاتا تھا, لوگوں کو کنٹرول کرنے کے لیے ویلیوز بنائی جاتی تھی, ٹریڈیشنز بنائی جاتی تھی, نارمز بنائی جاتی تھی, لوگوں کو کنٹرول کیا جاتا تھا. اس کنٹرولنگ کو ختم کرنے کے لیے یہ موومنٹ آئی تھی, اور ٹرانسینڈنٹلسٹ کہتے تھے کہ انسان خود ہی اپنی ایک آئیڈیل سوسائٹی بنائے اور وہاں پر اپنی مرضی سے زندگی گزارے, ٹھیک ہے. یہ کیریکٹرسٹکس ہیں, آپ ان کیریکٹرسٹکس کو اچھے سے سمجھ کے کسی بھی ٹرانسینڈنٹل ورکس کو انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں. ابھی ہم ایک موسٹ امپورٹنٹ کنسیپٹ کے بارے میں بات کرتے ہیں جو کہ ہے سیلف ریلائنس. سیلف ریلائنس کیا ہے؟ بیسیکلی یہ ایک ٹیکسٹ ہے, ٹھیک ہے, یہ ایک ٹیکسٹ ہے, ایک ایسے ہے ٹرانسینڈنٹلزم موومنٹ کے اندر. اس ایسے کو لکھا تھا رالف والڈو ایمرسن نے, انہوں نے اس کو 1841 کے اندر لکھا تھا, ٹھیک ہے. اس ایسے کے اندر رالف والڈو کہتے ہیں کہ ایک انسان کو خود پر ٹرو اتھارٹی ہونی چاہیے, ٹھیک ہے, ایک انسان کو خود کے اوپر اتھارٹی ہونی چاہیے. کہتے ہیں کہ انسان کو خود پہ بھروسہ ہونا چاہیے رادر دین باقی دوسری چیزوں کے اوپر اسے بھروسہ ہو. رالف والڈن کے اکارڈنگ انسان کو خود کو اپنی انٹیوشن کے اکارڈنگ گورن کرنا چاہیے, نہ کہ کسی پولیٹیکل لیڈر کے کہنے پہ یا پھر کسی ریلیجس لیڈر کے کہنے پہ. یعنی کہ انسان کا جو سیلف ریلائنس ہے وہی اس کا پاتھ ہے اور وہی اس کا پیس ہے. یعنی کہ وہی بات ہے کہ انڈیویجولزم کے اوپر فوکس کیا گیا ہے, انسان کو خود کا لیڈر کہا گیا ہے, وہ خود اپنی
لائف کو ٹرین کرے، خود اپنی لائف کو ڈائریکشن دے، خود چیزوں کو آبزرو کرے اور خود ایک ڈائریکٹ کنیکشن ڈیوائن کے ساتھ بنائے. ٹھیک ہے، یہ تو تھی آج کی ویڈیو جس میں ہم نے ٹرانسینڈنٹلزم موومنٹ کو اچھے سے ڈسکس کیا. آئی ہوپ آپ کو تمام کانسیپٹ اچھے سے سمجھ آئے ہوں گے. اگر آپ کی کچھ کوائریز ہیں تو آپ کامنٹ سیکشن میں ڈراپ کر دیں. ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ نیکسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائملی مل جائے. اپنا رکھیے گا خیال، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.